बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। पीर सरकार जी अस्सलाम वालेकुम हज़रत साहब। वालेकुम अस्सलाम। और माशाल्लाह पीर सरकार जी आप जानते हैं कि आस्ताना आलिया गुलशन आबाद शरीफ रावलपिंडी और चक्री में भी अल्हम्दुलिल्लाह आपका आस्ताना है और उसके गद्दी नशीन हैं। उनके साथ हमारे साथ तशरीफ़ करामात हैं, उस हवाले से बात करेंगे। तो आगाज़ गुफ्तगू आपसे ही चाहूँगा और मैं चाहूँगा कि सबसे पहले हमारे लिए, हमारे नाज़रीन के लिए इस हवाले से फरमाइए कि गौस कहा जाता है आपको और गौसुल आज़म कहा जाता है। जी पीर साहब। शुक्रिया। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले हज़रत सैयदना अब्दुल कादिर जिलानी अल हसनी वल हुसैनी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु, आप मादरज़ाद वली हैं और 470 हिजरी में आपकी पैदाइश है। हुसैनी सैयद हैं। 12 वास्तों से आपका शजरा नसब इमाम हसन से मिल जाता है। 15 वास्तों से मौला हुसैन से मिल जाता है। आप नजीबपुर तरफैन सैयद हैं। और आप गौस का लफ्ज़ आपने इस्तेमाल किया। गौस बामाना मददगार के है। अल्लाह ताला ने कुरान में फरमाया है, सुभान अल्लाह, अला इन्ना औलिया अल्लाहि ला खौफुन अलैहिम वला हुम यहज़नून। कोई खौफ नहीं, औलिया अल्लाह को कोई खौफ नहीं है। सुभान अल्लाह। तो कुरान मजीद में सूरह तहरीम की आयत नंबर 4 में रब करीम इरशाद फरमा रहा है कि बेशक मैं भी मदद करता हूँ और मेरे ये नेक बंदे भी मदद करते हैं। सुभान अल्लाह। और उसके बाद फरिश्ते फिर मदद पर हैं। अल्लाह अपनी मदद अपने बंदों के ज़रिए, फरिश्तों के ज़रिए और बराह रास्त भी फरमाता है। गौस का मतलब ही ये है कि मदद करने वाला। और ये हुजूर शहंशाह बगदाद गौसुल आज़म अगवास के भी गौस हैं, उनके भी मददगार हैं। सुभान अल्लाह। और गौसुल सकलैन नजीबुत तरफैन सैयद हैं। आपकी करामात इतनी ज़्यादा हैं कि तमाम औलिया अल्लाह को अगर की करामात को इकट्ठा कर लें तो तब भी हज़रत सैयदना गौस आज़म रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की फ़ज़ाइल और आपके कमालात और आपकी अनायात सबसे बढ़ जाती हैं। और इस तरह से है कि गौस आज़म दरमियान औलिया चूँ मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दरमियान अम्बिया, कि जैसे गौस आज़म का मकाम औलिया अल्लाह में है, इस तरह इमामुल अंबिया का जैसे मकाम अंबिया में है सबसे बुलंद और बाला है, इस तरह औलिया अल्लाह में अल्लाह के नबी की अताअत से सबसे बुलंद और बाला है। और आपने अल्लाह के हुक्म से एक दिन फरमाया सैयदना गौस आज़म रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने कि ये कदम कदम ही हाजिर रकबत अला कुल्ली वली अल्लाह, मेरा ये कदम हर तमाम औलिया अल्लाह की गर्दन पे होगा। हज़रत सैयदना जुनैद बगदादी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने 200 साल पहले फरमा दिया था, एक बच्चा झीला में पैदा होगा, उसकी मंजिलत ऐसी होगी, उसकी रूहानियत ऐसी होगी, रोब ऐसा होगा, दबदबा ऐसा होगा, मकाम ऐसा होगा, और अल्लाह के हुक्म से एक दिन फरमाएगा मेरा ये कदम तमाम वलियों की गर्दन पर। तो मैं उसकी मंजिलत को देख के मैं भी झुक गया। सब गालिबान ख्वाजा अजमेरी जो हैं, पीर मोइनुद्दीन चिश्ती अजमेरी रहमतुल्लाह ताला अलैह, आपने फरमाया कि सिर्फ मेरी गर्दन पे नहीं वल्लाह रासी, आपने इरशाद फरमाया ये तमाम अक्ताब ने सुना, सर झुका दिए। इसमें एक वाकया भी बहुत सारे हुए। एक अब्दाल ने सर ना झुकाया, उसकी अब्दालियत तो वलायत भी सल्ब हो गई, फिर रजू किया, तौबा की, शेख सनान उसका नाम है। फिर अल्लाह ताला के महबूब ने, महबूब के महबूब सैयदना गौस आज़म रज़ी अल्लाह तआला ने शफकत फरमाई और उसको दोबारा से मुकाम अता फरमाया। और हजरत ख्वाजा ख्वाजगान हजरत सैयदना मोइनुद्दीन चिश्ती रहमतुल्लाह तआला अलैह नौजवान थे, खरासान की पहाड़ियों में चिल्ला फरमा रहे थे। आपने जब ये फरमाने गौसुल सकलैन सुना तो आपने सर भी झुका दिया और इरशाद फरमाया, ए गौस मुअज़्ज़म, लोगों की गर्दनों पे कदम रखना, मेरे सर और मेरी आंखों पे कदम रखना। सुभान अल्लाह। सदाम रंजिशें बर्दाश्त करेगा सफ़र की, हसूल इल्म के हवाले से मुख्तलिफ तरह से, तो फिर वो उस मकाम पर पहुँचता है। इस हवाले से फरमाइए कि ये ज़रूरी होता है अल्लाह के वली के लिए। बिल्कुल, इसमें क्योंकि इमामुल अंबिया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक तो सुन्नत की उसको बरकत हासिल हो जाती है। आपने हिज्जत फरमाई, तकलीफ बर्दाश्त की, तो वलियों को भी ये एक हुजूर की सुन्नत की बरकत हासिल हो जाती है। और ये मुजाहदा तो इंतहाई ज़रूरी है जी, ताकि उसका नफ्स जो है उसमें जितनी गलाजतें हैं वो दूर हो जाएं और पाकी और तहारत उससे हासिल हो जाए। तो जितना भी वो पढ़ ले, जब तक निगाह वली से वो पाक न किया जाएगा उसका सीना। अच्छा, और वैसे भी एक बात की जाती है ना कि आपकी बात इंटरप्ट हो रही है कि सफ़र वसीला ज़फ़र। बिल्कुल, सफ़र वसीला ज़फ़र है। हुज़ूर अलैहिस्सलाम ने जो सफ़र किया वो अपनी उम्मत के औलिया को भी बता दिया
کہ لہذا گھبرانا نہیں ہے. میں امام الانبیاء ہو کے سفر کر رہا ہوں, اپنا شہر پیارا مکہ چھوڑ رہا ہوں, تو لہذا اگر تمہیں بھی کوئی لوگ تانے دیں برداشت کرنا, تم پہ طنز کریں برداشت کرنا. حضور نے پوری امت کے لیے اور اپنے خاص غلام اولیاء کو بھی یہ پیغام دے دیا. اس سے پہلے آپ نے والدہ کے بارے میں وہ ایک بات ہم کرنا ضروری سمجھتے ہیں. آپ کی والدہ ام الخیر سیدہ فاطمہ نام جو حسین پاک کی نسل سے ہیں, آپ جب حضور کی ولادت ہوئی یعنی کہ سیدنا غوث اعظم کی, تو آپ کی عمر مبارک اس وقت 60 سال تھی. اور آپ کے بچپن کا یہ عالم تھا. پہلا ہی سال جب یکم رمضان جمعۃ المبارک کو ولادت ہوئی, تو آپ کا فرمان ہے کہ آپ نے دودھ نہیں پیا. اللہ اکبر. دودھ نہیں پیا. آپ کا معمول تھا کہ آپ سحری سے لے کے افطاری کے درمیان دودھ نہ پیتے. اگلے سال اختلاف پڑ گیا اور یہ پورے سال یہ بات مشہور ہو گئی. اگلے سال سیدوں کے گھر میں ایک بچہ پیدا ہوا ہے کہ جو سادات کے گھر میں ایک ایسا عظیم بچہ پیدا ہوا ہے کہ جو کہ دودھ نہیں پیتا, اور پیتا ہے تو افطاری کے وقت پیتا ہے, سحری کے اور افطاری کے درمیان نہیں پیتا. ابر آلود ہو گئے, تو وہ اگلے سال آپ کے پاس لوگ آئے, گھر تشریف لائے کہ ہمیں بتایا جائے, ام الخیر ہمیں بتائیں کہ آپ کے بیٹے سید عبد القادر نے دودھ پیا ہے کہ نہیں پیا, جن کا مقام ایام ردات میں اتنا بلند اور بالا تھا. وہ بھی سفر کیا, انہوں نے بھی سفر کیا, انہوں نے بھی مجاہدات کیے, انہوں نے بھی ریاضات کی, انہوں نے بھی لوگوں کے تانے سے انہوں نے بھی برداشت کیا, تاکہ آنے والوں کے لیے ایک پیغام دیا جائے کہ ضبط کا تعلق ربط بڑھاتا ہے, اور ربط رب سے جب ہو جاتا ہے تو پھر وہ کسی کا محتاج نہیں رہتا, اللہ کا محتاج بن جاتا ہے. سبحان اللہ. ربط کے حوالے سے بات مجھے بھی ایک واقعہ, بہت ظاہری دنیا میں ہماری دوبارہ ملاقات ممکن نہ ہو, اور اتنی بڑی قربانی جو ہے وہ آپ کی والدہ نے بھی اس حوالے سے دی ہے. تو میں چاہوں گا کہ دونوں جو پہلو ہیں ان کے اوپر آپ روشنی ڈالیں. شکریہ. ماشاءاللہ بڑی اہم نقطے کی طرف آپ گئے ہیں. آپ کی والدہ حسینی سادات سے ہیں, ولیہ ایک کاملہ تھی. آپ کا نام حضرت سیدہ ام الخیر امت الجبار فاطمہ تھا. سبحان اللہ. فاطمہ آپ کا اسم مبارک ہے اور امت الجبار لقب ہے. سبحان اللہ. اور ام الخیر آپ کی کنیت مبارک تھی, اور آپ ہم وقت اللہ جل جلالہ کی عبادت میں مشغول رہتی تھی, اور ولیہ ایک کاملہ تھی, اور 18 پاروں کی حافظہ بھی تھی. سبحان اللہ. اور آپ کے والد حضرت سید عبداللہ سومی وقت کے بہت بڑے ولی اللہ تھے. یعنی کہ آپ کے نانا جان, آپ کے نانا جان بھی بہت بڑے ولی تھے. اور حضرت سید عبداللہ سومی جن کے باغ میں, آپ کی بات انٹرپٹ ہو رہی, معذرت اس کے لیے, آپ کی پھپھی جان کے حوالے سے بھی ملتا ہے کہ وہ بھی اللہ کی بہت بڑی ولیہ تھی, اور ان کا بڑا کردار ہے. سبحان اللہ. آپ کا پورا خاندان ولیوں کا خاندان ہے, اور ان میں جو پوری دنیا میں جس کی ولایت کے نور سے ضیا پھیل رہی ہے اور پھیلی ہے, وہ حضرت سیدنا عبد القادر جیلانی علیہ الحسینی ہے. ولی اور بھی بڑے ہیں, لیکن تمام حد ادب میں رہے. اور جو آپ نے لعاب مبارک کی بات کی, حضرت علی نے 6 مرتبہ ادب کی بات ہے, ادب سکھایا جا رہا ہے. اور آپ نے کہا کہ وہ تو جب حضور کا لعاب مبارک 7 برا چلا گیا تو وہ تمام چشمے علم کے معرفت کے اندر آ گئے. حضرت علی نے 6 مرتبہ ڈالا. پوچھا گیا کہ یہ 6 مرتبہ کیوں؟ کہا کہ حضور نے 7 بار ڈالا, میں ادب, تو دین پورے کا پورا ادب سکھا رہا ہے. تو آپ نے پھر بھی والدہ نے بھیجا, اور راستے میں بہت سارے واقعات پیش آئے. ڈاکو مسلمان ہوئے, تائب ہوئے آپ کے ہاتھ پہ, اور پھر سارے کے سارے ولی اللہ ہوئے. سبحان اللہ. اور پھر ایک اور اہم بات کہ حضرت جب آپ بغداد شریف تشریف لے جا رہے تھے, راستے میں جتنے واقعات پیش آئے وہ سنہری حروف سے لکھے ہوئے ہیں تاریخ کے اوراق میں, کیونکہ آپ کا بچپن کا واقعہ تھا وہ. اللہ. اب تو آپ 91 سال کی عمر میں جب آپ جوان ہوئے تب بھی بے شمار کرامات آپ کی, اور جو لعاب مبارک کی برکت اور جو ادب سکھایا گیا. حضرت حماد بن دباس رحمت اللہ تعالی علیہ, آپ کے پاس آپ حصول علم کے لیے, ظاہری تربیت کے لیے, صرف ہم لوگوں کی تربیت کے لیے, ہم لوگوں کو بتانے کے لیے, ورنہ آپ مادرزاد ولی اللہ ہیں. بے شک ایسا ہی, آپ مادرزاد ولی اللہ ہیں. بے شک. تو آپ نے حضرت شیخ حماد آپ کی تربیت فرماتے, بعض وقت آپ کو
سختی فرماتے، اس طرح سے فرماتے کہ میں آج تو جتنی روٹیاں ہیں وہ میں نے کھا لی ہیں، تیرے لیے آج کچھ نہیں ہے۔ اللہ اکبر۔ باقی تربیت کے لیے باقی مرید بھی سن رہے، باقی ان کے شاگرد بھی سن رہے، حتیٰ کہ مذاق کرنا شروع کر دیا ہے، ایسا وقت بھی آیا۔ پھر آپ نے جب یہ سنا کہ یہ باقی شاگرد یہ کر رہے، آپ نے سختی سے منع فرمایا، خبردار، میں تو اس لیے کرتا ہوں تاکہ اس کا نفس اور پکا ہو جائے۔ اللہ اکبر، سبحان اللہ۔ صدام سلطانی صاحب، جس طرح بھی پیر صاحب بھی فرما رہے تھے، میں نے